उठो देखो वतन को आज हम सब की जरूरत है, लगा दो सब कुछ दाव पर कि मंजिल खूबसूरत है। दिखा दो अपने दुश्मन को हम में जनून कितना है, बहा दो अपनी मिट्टी पर रगों में खून जितना है। आज जो भी रूठे हैं, पर अफसोस कि मैं उन्हें रूठा कह रहा हूँ, अभी मैं हल्का हाथ रख रहा हूँ। आज जो भी रूठे हैं जल्दी मान जाएंगे, इम्पोर्टेड वो हुकूमत का कब तक बोझ उठाएंगे, कब तक वो भी देखेंगे मेरी खस्ता हाली को, पनपती गुंडागर्दी को, इंसानियत की पामाली को। आज भी हमारा है, खबरदार कोई ये समझे कि उसका है, वक्त आज भी हमारा है, आज भी हमारा है, हमारा ही तो कल होगा। हर मुश्किल का अपने पास बड़ा आसान हल होगा। इरादा बस करना है, इरादा ही बस करना है, और मंजिल होगी कदमों में। तेरे मेरे किस्से होंगे गीतों में और नज़मों में। वतन ये हमारा है, हमने ही बचाना है, जिसमें जितना जोर समर उसने वो लगाना है। ठीक है। और उसके बाद सबसे पहले अरशद शरीफ साहब को अगर मैं खराजे अकीदत ना पेश करूं तो ये उनके साथ ज्यादती होगी, और उससे भी पहले मैं उनकी वालदा को सलाम पेश करता हूं। और मैं अपने मुख्तदार हल्कों को, अपने दुश्मनों को ये मुखातब करके पैगाम देना चाहता हूं, मुझे बताओ जिस कौम के माएँ ऐसी होंगी उस कौम को तुम कभी शिकस्त दे सकते हो? ना आज तक कोई दुनिया का फ़िरौन हमारी आवाज दबा सका। यानी मैं पूरी क़यामत तक, उस पहले दिन से आज तक की बात कर रहा हूँ। फ़िरौन के पास बड़ी ताकत थी, बड़े लश्कर थे, और मूसा के पास कुछ भी नहीं था, एक तीर नहीं चला, और मूसा अपनी कौम को लेकर बाहर निकल गया। ना कोई आवाज दबा सका है, ना कोई ताकत के जरिए आवाज दबा सकेगा। उसके बाद मैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कल हुई, जो हमें मैं पता क्या कहता हूं, प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले मुझे ये बताएं कि अरशद शरीफ साहब जो कहते कहते शहीद हो गए, वो कौन था, वो कौन था? अब कौम जान चुकी है वो कौन था। सर हम जानते पहले दिन से हैं, हम जानते पहले दिन से हैं, बहुत पहले जान चुके थे। मसला क्या था? मसला ये था, आज से पहले बताने वाले खुद चोर थे। यानी नवाज शरीफ हमें बता रहा था, वो खुद चोर था। पीपल पार्टी बता रही थी, वो खुद चोर हैं, दहशतगर्द हैं, वो खुद गद्दार हैं। हमें इसलिए उनकी बात पर यकीन नहीं होता था कि हम इनके लिए अपनी जानें आहर क्यों कर दें, क्यों दे। इसलिए पता हमें पहले भी था, पता हमें अब लेकिन अब में और कल में फर्क क्या है? अब जो हमें बता रहा है वो एक ईमानदार है, वो एक सच्चा है, मैं उस पर यकीन कर सकता हूँ, मैं उसके लिए जान दे सकता हूँ। और अक्सर लोग कहते हैं, मतलब कि राना सनाउल्लाह धमकियाँ देता है, और उसके बारे में लोग कहते हैं, फैसल वाडा ने जो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की ताज़ा उसके बारे में बहुत से सहाफ़ी ये सवाल उठा रहे हैं। अभी ये चूरी खाने वाले मजनू जो है ना, ये भागेंगे, अभी और भी होंगे। अभी ये फैसल वाडा अकेला नहीं होगा, आस्ता आस्ता ये भागेंगे, अभी खून देने वाले मजनू ही रह जाएंगे। और मैं अक्सर ये बात कहा करता हूँ, सिर्फ अकेला इमरान खान भी रह जाए, सब भाग जाए, वो फिर भी लड़ेगा, फिर भी मरेगा, उसे आप कब्र तक में उतार सकते हैं, उसे कोई दुनिया में नहीं चला जो उसे शिकस्त दे सकता हो। ये बात मैं क्यों जानता हूँ, इतने असर सूख से मैं क्यों कह रहा हूँ? मैं उससे मिला हूँ, चाहे वो चंद सेकंड की मुलाकात थी, मेरी उससे मुलाकात हुई है। मैं उसे जानता हूं कि वो कितना मजबूत, इरादों का वो कितना मजबूत है। उसने ये अयाशियां करने के लिए हुकूमत नहीं ली थी। अगर अयाशियां करने के लिए लेता तो वो भी इनके साथ गुडी गुडी खेलता, कंप्रोमाइज करता, मिल मिला के चलता, आज बर्दाश्त करता, कल फिर उसकी हुकूमत आती। आपने देखा नहीं, नवाज शरीफ बर्दाश्त करता है, फिर उसकी हुकूमत आ जाती है। 5 साल तुम्हारे, 5 साल हमारे। वो इस तरह नहीं खेलना चाहता, वो मेरी आज़ादी की जंग लड़ना चाहता है। और मैं इस कौम से मुखातब होकर कहना चाहता हूँ, कोई इमरान खान के लिए ना निकले, अपने लिए निकलना है तुमने, अपने बच्चों के लिए निकलना है, अपने कल के लिए निकलना है। लोग यहाँ सवाल उठाते हैं हम कैसे गुलाम हैं, मैं बताता हूँ हम कैसे गुलाम हैं। आज तक आपको अदालतों से इंसाफ मिला? जो आज़ाद होते हैं उन्हें इंसाफ मिलता है। आज ये जो पुलिस वाले हैं, हमारी नौजवान नस्ल को जहाँ पर देखते हैं रोक लेते हैं, ऐसे खामखा तलाशी के नाम पर डराते हैं, खौफजदा करते हैं। कोई इन्हें पूछने वाला है नहीं है। अगर आज़ाद होते तो ऐसा होता? अगर आज़ाद होते, सबसे बड़ा क्वेश्चन जब मैं कह रहा हूँ, जब मैं ये
آپ سے ڈیمانڈ کر رہا ہوں کہ مجھے امریکہ کی دوستی نہیں چاہیے. آپ کون ہوتے ہیں اس کے ساتھ دوستی کرنے والے؟ میں نے اس کی دوستی میں بہت کچھ گوا لیا. میں نے اپنے قبائلی علاقوں سے دشمنی مول لی. میں نے اپنے بلوچیوں کے معاملات میرے سامنے ہیں. میں نے اپنی بارڈر پر افغانستان کو اپنا دشمن بنانے کے در پہ ہو گیا. میں ایران کے ساتھ دشمنی مول نہیں لے سکتا. میں نہیں اب اس کی دوستی کو افورڈ کر سکتا. میں اس کی دشمنی لینے کے لیے تیار ہوں. اچھا آپ کہتے ہیں سلوشن بتاؤ. ہم مقروض ہیں, ہم قرضوں پر چل رہے ہیں. میں دیتا ہوں سلوشن. عمران خان تو بہت بڑا لیڈر ہے, وہ تو سب جانتا ہے. میں ایک عام انسان آپ کو سلوشن دیتا ہوں. اس کا سلوشن کیا ہے؟ IMF سے آپ آزادی کیسے لے سکتے ہیں؟ آپ یہاں پر انصاف دینا شروع کر دیں, صرف انصاف, اور کوئی کام نہ کرے, اور اپنی حق درمیاں جاری رکھے. سب کرے, صرف انصاف دے. یقین کرے ہمارے جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کے پاس اتنا پیسہ ہے, اتنا سرمایہ ہے, وہ سرمایہ پاکستان میں لے آئیں گے. آپ کو IMF کی غلامی سے آزادی مل جائے گی. آپ کو امریکہ کے تسلط سے آزادی مل جائے گی. ہاں, کسی کے وزیر اعظم بن جانے سے یا کسی کے ہٹ جانے سے آزادی نہیں ملے گی. جب تک آپ انصاف نہیں دیں گے آپ آزاد نہیں ہوں گے. اگر آج مجھے بتائیں, آج کوئی سو موٹو کیوں نہیں ہوا؟ ارشد شریف کے معاملے پر سو موٹو کیوں نہیں ہوا؟ اتنا کچھ ہو گیا, سو موٹو کیوں نہیں ہوا؟ رانا ثناء اللہ دھمکیاں دے رہا ہے, دھمکیاں. یہ گنڈوں کا کام ہے, کسی وزیر کا کام نہیں دھمکیاں دینا. آپ دنیا کے کسی اور ملک کے وزیر داخلہ کو بتائیں مجھے کوئی ایک مثال پیش کرے کہ وہ دھمکیاں دیتا ہے. ایک دھمکیاں دینے والا, ایک گنڈا, ایک قاتل آپ کا وزیر داخلہ ہے. مجھے بتائیں انصاف ہو رہا ہے؟ جا سکتا ہے, اور جنہیں انگلیوں پر گنا جا سکتا ہو ان کے لیے میں ادارے کے ساتھ کیوں دشمنی لوں؟ وہاں میرے بھائی ہیں, آپ کے چچا ہے, کسی کا ماموں ہے, وہ ہمارے ہیں اور ہم ان کے ہیں. یہی تو بات بتانا چاہتے ہیں. ہمارے ادارے اب وہ کریں گے جو ہم چاہتے ہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ جو اندر کی باتیں ہیں وہ عام لوگوں کو نہیں بتائی جا سکتی, ٹھیک ہے آپ نہ بتاؤ, لیکن میرا مقدمہ تو صحیح سے لڑو. مجھے نظر تو آئے کہ آپ میرا کیس لڑتے ہو اور جیت کے آتے ہو. دشمن کو کچھ دیتے نہیں, کچھ لے کے آتے ہو. آپ نے پہلے 80,000 جانیں یہاں قربان کی, اور اس وقت کہا گیا ایک چھوٹی مصیبت ہوتی ہے ایک بڑی, اور اللہ کا فیصلہ ہے, چھوٹی مصیبت کو گلے لگا دو, بڑی مصیبت کو چھوڑ دو. صلح حدیبیہ کے معاملات آپ اٹھا کر بتاتے ہیں. مجھے بتائیں محمد مصطفیٰ نے اس وقت کتنی جانیں قربان کی جس وقت صلح حدیبیہ کیا؟ آپ نے اپنے لوگوں کا تحفظ کیا, انہیں پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہ کیا. آپ نے 80,000 جانیں قربان کر کے کہتے ہیں وہ چھوٹی مصیبت تھی؟ افغانستان سے دشمنی مول لینا چھوٹی مصیبت تھی؟ امریکہ کے ساتھ آپ لڑ نہیں سکتے تھے؟ بے شک نہ لڑے. ہم کب کہتے ہیں آپ کو لڑے؟ ہم تو کہتے ہیں برابری پر چلیں گے. ٹھیک ہے, یہی برابری حاصل کرنے کے لیے جا رہے ہیں خان صاحب. کوئی امید ہے آپ کو؟ آزادی کے لیے جا رہے ہیں, وزیر اعظم بننے کے لیے نہیں جا رہے, آزادی کے لیے جا رہے ہیں. اور دوسری ایک بات میں پوری قوم کو کہہ دینا چاہتا ہوں, فیصلہ کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے. فیصلہ کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے. جب فیصلہ کر لیا تو پھر لڑو, مرو, جیتو یا ہارو, اور ہاریں گے تو قبر میں, زندگی میں نہیں. اور جو لوگ سوچتے ہی رہتے ہیں وہ کبھی فیصلہ نہیں کر سکتے. سوچنا اب چھوڑ دو, فیصلہ کر لیا تو لڑو. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ایک ہی پیغام ہے جی آج آگے سبھی کا کہ یہ ملک تمہارا ہے. عمران خان کے لیے نہیں, اپنے لیے نکلو, اپنے ملک کے لیے نکلو.